पंजाब के शहर जड़ावाला में पैदा हुए। आपका ताल्लुक अराई बिरादरी से था, जबकि औलाद में एक बेटी और 3 बेटे हैं। आप 1984 ईस्वी से दावत इस्लामी के दीनी माहौल से वाबस्ता हुए। दावत इस्लामी के अव्वलीन मुबल्लिगीन में से आपका शुमार है। अमीर अहले सुन्नत शेख तरीकत हजरत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी ज़ियाई दामत बरकातुहुल आलिया ने आपको अपने खास कुर्ब का फैज अता फरमाया। अबू रजब हाजी मोहम्मद खालिद अत्तारी दावत इस्लामी के दीनी कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते थे। दीन से लगाव का ये आलम था कि साइकिल पर कई किलोमीटर सफर करके लोगों में दीन का पैगाम आम करते थे। आप पंजाब के मुख्तलिफ शहरों बुचियाना, खुरड़ियावाला, सांगला हिल, ओकाड़ा, शेखुपुरा, ननकाना, वारबटन, गुजरावाला समेत पंजाब के दीगर शहरों में दीन सुन्नत की खिदमत का अजीम फरीजा अदा करते रहे। ये हमारी जगह माशाल्लाह ये वाटर वर्क्स का पुल है, इसके साथ ही बिलमुकाबल है 63 मरले की जगह है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हम ये दारुल मदीना तामीर करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह आगाज कर रहे हैं। जबकि अफ्रीकी मुल्क कीनिया में भी आप बतौर निगरानी काबीना दी कामों में मसरूफ रहे। आपके दीनी कामों की बदौलत मुख्तलिफ मकामात पर मदनी मराकिज, फैजान मदीना, मदारिसुल मदीना और जामिअतुल मदीना की तामीर का सिलसिला हुआ। आपकी कोशिश और काविश से कई अफराद मुबल्लिगीन दावत इस्लामी बने और कुछ वो भी हैं जो दर्स निज़ामी मुकम्मल करके तदरीस व इफ्ता में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। उम्मत की इस्लाह के लिए आप दिन रात कोशिश है। एक आशिक रसूल मुबल्लिग दावत इस्लामी अमीर अहले सुन्नत दाम बरकातुहुल आलिया के कामिल मुरीद और दीन मतीन की तबलीग व इशाअत का रोशन सितारा अबू रजब हाजी खालिद अत्तारी रहमतुल्लाह अलैह 16 जमादी उस्सानी 1440 हिजरी 9 जनवरी 2023 ईस्वी बरोज पीर अलालत के बाइस इस दुनिया से रुखसत हो गए। काबे के बदरू दुजा तुम पे करोड़ों दुरूद, तैबा के शम्सो दुहा तुम पे करोड़ों दुरूद। मदनी चैनल के नाज़रीन को यहाँ एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चले। मुबल्लिग दावत इस्लामी और निगरान डिस्ट्रिक्ट मुशावरत जड़ावाला हाजी खालिद अत्तारी रज़ाए इलाही से इंतकाल कर गए। अल्लाह पाक मरहूम खालिद महमूद अत्तारी की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए। अमीर अहले सुन्नत ने अपने ऑडियो पैगाम में फरमाया, हाजी खालिद महमूद अत्तारी पुराने इस्लामी भाई थे। अमीर अहले सुन्नत ने हाजी खालिद महमूद अत्तारी मरहूम के साथ माजी की हसीन यादें भी बयान की। फरमाया, हाजी खालिद महमूद मोहब्बतों के अमीन थे। हाजी खालिद महमूद अत्तारी ने वेंटिलेटर पर भी नमाज नहीं छोड़ी। ये मुकद्दर वालों का हिस्सा है। अमीर अहले सुन्नत ने अपने ताज़ियती पैगाम में मजीद क्या फरमाया, आप भी समाअत कीजिए। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला खातमिन नबिय्यीन सगे मदीना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी औफ़ियान की जब से मरहूम अलहाज खालिद महमूद अत्तारी जड़ावाला के सोगवारों की खिदमतों में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक मरहूम को गरीब रहमत फरमाए, मरहूम के तमाम छोटे बड़े गुनाह माफ करे, बेहिसाब मग़फ़िरत इनका मुक़द्दर करे, जन्नतुल फिरदौस में प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोसी बनाए और आप सबको सब्र जमील और सब्र जमील पर अजर जसील मरहमत फरमाए। मरहूम बहुत पुराने ईसाई भाई हमारे, यानी मैं माजी की याद शेयर करता हूँ अपनी याददाश्त से कि दावत इस्लामी के शुरुआत में या तो ये कराची में रहते थे या अपने मरहूम भाई के यहाँ आते थे। आप तो हाजी खालिद महमूद के बड़े भाई थे, वो कराची में रहा करते थे और सब्जी मंडी जहाँ आजकल फैजान मदीना है वहाँ इनका होलसेल का कारोबार था सब्जी का, तो मुझे याद आ रहा है। बड़े मोहब्बत वाले थे, वक्तन फवक्तन हमारे घर पे सब्जी भी दे जाते थे तोहफे में। अल्लाह इनको जज़ा दे, बेचारे इनको तो काफ़ी साल हो गए वफात को, अल्लाह गरीब रहमत फरमाए। तो हाजी खालिद उन दिनों मतलब शेव्ड थे। हम कहीं मतलब उन दिनों काफिले में जाते थे, मैं हमारा ही की काफिला चलता था। हम गुलजार हबीब से उमूमन सदर तक पैदल जाते थे। तो अब इस दौरान आते जाते मेरी कोशिश ये होती थी कि ईसाई भाइयों के कंधों पे हाथ रखूं, 2-2, 3-3, 4-4 के हाथ पहुंचाता था मैं कि कोई रह ना जाए। बस मेरा जज्बा था कि सबको मोहब्बत दी जाए कि इससे ये इंशाअल्लाह इनकी दिल होगी और दावत इस्लामी के करीब आएंगे। तो इसी दौरान एक मौके पर मैंने खालिद महमूद के हाथ पर भी हाथ रख दिया और 2-3 और भी थे जिन पर मैंने हाथ रखा था। बड़े खुश हुए भाई, इन्होंने तो बड़े प्यारे प्यारे मतलब जुमले कहे, समझे, उस वक्त थे शेवड़िए और माशाअल्लाह आपके सामने हैं। इन्होंने मतलब बड़ा दावत इस्लामी काम किया, यहाँ तक के मुल्क से बाहर जाकर काम किया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक इनकी खिदमत दावत इस्लामी कबूल फरमाए, इन पर करोड़ों रहमत नाजिल फरमाए कि आज माशाअल्लाह दावत इस्लामी के काम करने
کی برکتیں بارے آپ کے سامنے ہیں کہ انہوں نے ماشاءاللہ ان کا میں نے وہ آخری دیدار کا بھی مجھے مطلب سوشل میڈیا کے ذریعے ملا، ایک پوسٹ ملی جس میں آپ مسکرا رہے ہیں، کیا بات ہے. اور یہ پوسٹ میں ایک مطلب ویڈیو ان کی دیکھی کہ جس میں وینٹیلیٹر لگا ہوا ہے اور اس پہ نماز پڑھ رہے ہیں. کیا بات ہے مدینے کی، مقدر کا حصہ. اور پھر جناب والا کی تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ، اتنی مخلوق الحمدللہ، اتنی مقبولیت اللہ پاک نے ان کو عطا کی. تو ان کی اولاد جو ہے، ان کے خاندان والے خاص کر یہ سوگوار جو بھی ہیں، دعوت اسلامی کو کبھی بھی نہیں چھوڑنا اور حتی المقدور دعوت اسلامی کے دینی کام کرتے رہیں. کوئی ایک آدھ بیٹا ان کا میدان میں آئے، اور مجھے تو ان کے نام بھی پتہ نہیں چل سکے کہ میں نام لے کر تعزیت کرتا. اور اپنے والد محترم کے ایصال ثواب کی نیت سے کم از کم 12 ماہ یا 25 ماہ رائے خدا میں سفر کرے، امی کو راضی کر کے، گھر والوں کو راضی کر کے، اور سب جو بھی ہیں خاندان والے ہر مہینے 3 دن مدنی قافلے میں سفر کیا کریں. کم از کم ایک قافلہ تو ویسے بھی ایصال ثواب کے لیے خاندان میں سے سفر کرنا چاہیے. دعوت اسلامی کے دینی کاموں میں حصہ لیتے رہیں. ظاہر نصیب کچھ نہ کچھ خاندان والے ماہ رمضان المبارک میں پورے ماہ رمضان کا اعتکاف بھی ایصال ثواب کی نیت سے کرنے. سبحان اللہ. اللہ پاک سب کو برکتیں نصیب فرمائے. اللہم آمین. بے حساب مغفرت کی دعا کا ملتجم. سب صبر کیجئے گا، ہمت رکھیے گا. میں بھی تعزیت کرتا ہوں. انا للہ و انا الیہ راجعون. صبر کیجیے گا، ہمت رکھیے گا، اچھی نیت بھی بجائے گا. دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے رکن و نگران پاکستان مشاور حاجی محمد شاعر اتاری نے فیضان مدینہ فیصل آباد میں اور رکن شورا حاجی محمد منصور اتاری نے کینیا نیروبی میں مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے دعا فرمائی، جبکہ اراکین شورا سمیت دیگر ذمہ داران اور اسلامی بھائیوں نے مرحوم کی زندگی کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کیا. پنجاب کے شہر فیصل آباد میں قائم مدنی مرکز فیضان مدینہ میں نگران پاکستان مشاورت و رکن شورا حاجی محمد شاہد اتاری نے مرحوم مبلغ دعوت اسلامی حاجی خالد اتاری کے ایصال ثواب کے لیے خصوصی دعا کی. اللہ ہمارے حاجی خالد کی بخش فرما، ہم گناہگاروں کے نام اعمال میں تیرے کرم سے جو نیکیاں ہیں انہیں قبول فرما. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو عنایت فرما، اور حضور کے صدقے میں انبیاء، رسول، صحابہ، صحابیات، اولیاء، ولیات، مسلمین و مسلمات کو اس کا ثواب عطا فرما. بالخصوص حاجی خالد کو اس کا ثواب عطا فرما، ان کی قبر روشن فرما یا اللہ. ادھر نیروبی کاؤنٹی کینیا میں موجود دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے رکن حاجی محمد منصور اتاری نے بھی مرحوم کے انتقال کی خبر سن کر ان کے ایصال ثواب کے لیے دعا کروائی. اس موقع پر نگران نیروبی کابینہ اور دیگر ذمہ داران بھی موجود تھے. مرحوم مبلغ دعوت اسلامی حاجی خالد اتاری کی زندگی کے حوالے سے رکن شورا حاجی محمد اظہر اتاری نے مدنی خبروں سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا، عرصہ پہلے یعنی دعوت اسلامی کے اوائل میں امیر علیہ سنت شیخ طریقہ دامت برکاتہم العالیہ کی نسبت انہیں ملی، دعوت اسلامی کا دینی ماحول ملا. جب وہ یوم تعطیل اعتکاف دعوت اسلامی میں ایک دینی کام بھی ہے، اور یہ جمعہ کے روز یہاں سے مختلف شہروں میں جانا، اور مطلب ایسا ان کا مزاج دنیا میں بن گیا تھا کہ جس کو کہتے ہیں نا دنیا سے بے رغبتی والا. جبکہ مرحوم کے بیٹے، چھوٹے بھائی، دعوت اسلامی کے ذمہ داران اور دوست احباب نے بھی حاجی خالد اتاری کی سنت و بھری زندگی کے حوالے سے مدنی خبروں کو بتایا. میرے بڑے بھائی مبلغ دعوت اسلامی عاشق رسول، جنہوں نے پوری زندگی قرآن و سنت کی تبلیغ کے لیے وقف کی، دن ہو یا رات اللہ تبارک و تعالیٰ نے کی اطاعت میں لگے رہے. مبلغ دعوت اسلامی حاجی خالد محمود اتاری میرے والد محترم ہے، میری خوش قسمتی ہے. ساری زندگی دین اسلام کا کام کیا انہوں نے، دین اسلام کی خاطر. مدنی خبروں کے ناظرین، مبلغ دعوت اسلامی مرحوم حاجی خالد اتاری ایسے سچے عاشق رسول اور دین کے خدمت گزار تھے کہ انتقال سے کچھ وقت قبل تک بستر مرگ پر آکسیجن چہرے پہ لگا ہوا، لیکن پھر بھی نماز ادا کرتے رہے، جس کا ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہو گیا.